दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल रहनुमाई रूहानियत को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिल सके। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, रहनुमा रूहानियत के देखने और तमाम सुनने वाले दोस्त अहबाब को अपने इस चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज मैं एक बहुत ज़्यादा पावरफुल हाज़रात का अमल लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको बेहद पसंद आएगा। जैसा कि आपने देखा है कि मैं अपने चैनल के ऊपर अब रमज़ान के हवाले से अमल अपलोड कर रहा हूँ, तो ये अमल भी जो है ये रमज़ान के महीने में भी किया जा सकता है। इसके अलावा किसी और महीने में भी आप अमल कर सकते हैं। इस अमल को करके आप इसमें 2-3 चीज़ें जो हैं वो मेन तस्ख़ीर कर सकते हैं। उसमें सबसे बड़ी चीज़ तस्ख़ीर खलाइक है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा जादुई ताकत का एक पुरअसरार सा अमल है। इसमें आप हाज़रात भी तस्ख़ीर कर सकते हैं। हाज़रात के अलावा इसमें आप किसी इंसान को भी तस्ख़ीर कर सकते हैं। बहुत सारे लोग जो है जब करतब दिखाते हैं तो इस तरह का कोई एक अमल उन्होंने किया होता है। मतलब जानवरों को अपने काबू में कर लेना, बिल्लियों को, कुत्तों को, तो उनसे मुख्तलिफ़ किस्म के करतब दिखाते हैं लोगों में। तो वो इसी तरह का अमल होता है जो उन्होंने किया होता है अपनी ज़िंदगी में, तो जिसकी वजह से वो किसी भी जानवर को या किसी भी इंसान को या किसी भी मखलूक को वो अपने काबू में कर सकते हैं। इस अमल में इतनी तासीर होती है। अब इस अमल को करने का जो तरीक़ाकार है वो मैं आपको बता दूँ। या वा फू फा फफनी बहक लाम मीम सीन, ये लफ़्ज़ जो हैं ये 1100 बार पढ़े जाएंगे। ये किसी जादू, काले इलम, सिफली, नूरी किसी इलम के साथ इसका ताल्लुक़ नहीं है। ये बेसिकली उस इलम से ताल्लुक़ रखता है जिसमें सबसे ज़्यादा अहम चीज़ जो होती है वो होती है करतब दिखाना। क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो कुछ पढ़ते हैं किसी चीज़ के ऊपर, तो वो जानवर या वो इंसान उसके काबू में आ जाता है, जिसको आप हिप्नोटाइज़्म भी कह सकते हैं या उसको काबू में कर लेना भी कह सकते हैं। अब इस लफ़्ज़ की वजह से हम किसी को किस तरह काबू में कर सकते हैं, तरीक़ाकार इस तरह से है कि इस अमल में आपने खुशबू नहीं लगानी है अपने पास। इसमें आपने अगरबत्तियाँ लगानी है। कमरे में कर रहे हैं तो कमरे में अगरबत्तियाँ लगेंगी। अगर किसी खुली जगह में कर रहे हैं तो खुली जगह पर अगरबत्तियाँ लगेंगी, फिर ये अमल होगा। खुशबू का इस अमल में ज़रूरत नहीं है, ना ही इस्तेमाल होंगी। आपने इस अमल में जिस जगह पर आपने बैठकर ये अमल करना है, कमरा है, घर है या छत है, तो उसको आपने अपनी उँगली के साथ कील लेना है। आयतुल कुर्सी पढ़ लें, चारों कूल पढ़ लें, कुछ पढ़ लें जिससे आपको लगे कि आपको हिसार में हो जाना होगा, तो उससे आपका हिसार हो जाएगा। सबसे अहम चीज़ जो इस अमल में है वो ये है वक़्त। जब आप इसका वक़्त एक रखेंगे तो कामयाबी आपको बहुत आसानी से मिल जाएगी। कोई मुश्किल नहीं है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है, आसानी से और जल्दी कामयाबी हो जाएगी। लफ़्ज़ जो मैंने आपको बताए ये 1100 बार पढ़े जाएंगे और 11 दिन तक ये अमल किया जाएगा। मैं फिर बता दूं, इस अमल का किसी मज़हब से, किसी मसलक से या किसी एक इंसान से ताल्लुक़ नहीं है। ये वो लोग कर सकते हैं जो करतब दिखाना चाहते हैं या कोई ऐसी ताकत की तस्ख़ीर करना चाहते हैं जो बहुत ज़्यादा ताकतवर है। इससे आप इंसानों की भी तस्ख़ीर कर सकते हैं, जानवरों की भी तस्ख़ीर कर सकते हैं। तो बहुत सारी रिक्वेस्ट थी मुझे लोगों की कि कोई इस तरह का अमल दें, हर इंसान की या हर चीज़ की तस्ख़ीर कर सके। तो मैंने इसी तरह का अमल आपको पेश कर दिया। अब इस अमल में आ जाते हैं परहेज़ की तरफ। इसमें परहेज़ करना ज़रूरी है। कच्ची सब्ज़ियाँ, सलाद, गोश्त, अंडा, मछली, इस तरह की सभी चीज़ों का परहेज़ होगा और परहेज़ सख्ती से होगा। ये ना हो कि आपने एक दिन परहेज़ किया और दूसरे दिन कुछ खा लिया। इस अमल की रिज्जत बहुत सख्त है, ये भी ख्याल कीजिएगा। ये ना हो कि आपके ऊपर इस अमल की रिज्जत आ जाए। और इसमें जो अगरबत्तियाँ हैं वो कम से कम 7 कमरों में लगेंगी, 4 नुक्करों में और 3 आपके सामने। तो फिर आप ये अमल आप स्टार्ट कर सकते हैं। कोशिश ये कीजिएगा कि जहाँ पर आप अमल करें उसके जो नीचे कपड़ा हो वो सफ़ेद कलर का हो या ब्लैक कलर का हो। ये 2 कपड़े आप ज़मीन पर बिछा कर फिर अमल कर सकते हैं। कोशिश यही कीजिएगा कि काले कलर का कपड़ा हो,
اگر نہیں ہو سکتا تو سفید بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ سفید کرنے کا مقصد یہی ہے کہ اس کا تعلق روحانیات سے ہوتا ہے، تو آپ کی روحانی طاقت میں بھی اضافہ ہو جائے گا۔ باقی اس عمل کو کون لوگ نہیں کر سکتے؟ وہ لوگ نہیں کر سکتے جو بیمار ہیں، جن کے چوٹ لگی ہے حال میں، زخم ہیں، کہیں پر درد ہوتا ہے سر میں، ٹانگوں میں، آنکھوں میں، کان میں، یا ان کی مطلب کوئی ذہنی پریشانی ہے۔ اس طرح کے لوگ یہ عمل نہ کریں، کیونکہ یہ طاقتور چیز ہے، آپ کو عمل میں پریشان کرے گی، تنگ کرے گی۔ تنگ ہونے کی وجہ سے آپ کی روحانی طاقت ہٹ جائے گی، آپ دھیان سے عمل نہیں کر سکو گے۔ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس میں آپ عمل کر سکتے ہیں، اس طرح کے لوگ بھی عمل کر سکتے ہیں، مگر یہ وہ عمل ہے جس میں آپ مطلب اگر کچھ بھی آپ کو مسئلہ ہے، تھوڑا بہت بھی چوٹ لگی ہوئی ہے کہیں پر، یہ عمل نہ کریں۔ جب آپ ٹھیک ہو جائے پھر آپ عمل کر سکتے ہیں۔ کوئی یہ اس میں وہ نہیں ہے کہ آپ کبھی بھی نہیں کر سکتے، نہیں، جب آپ ٹھیک ہو جائے پھر آپ عمل کر سکتے ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ یہ عمل وہ انسان کر ہی نہیں سکتا جسے چوٹ لگی ہو، نہیں، ہر انسان کر سکتا ہے جب وہ ٹھیک ہو جائے۔ اب آ جاتے ہیں اس کے وقت کی طرف۔ یہ عمل جو ہے یہ آپ نے رات کے وقت کرنا ہے، 12 بجے سے 4 بجے تک صبح، کسی بھی وقت میں کر سکتے ہیں انشاءاللہ۔ اگر آپ اس عمل کو اس نیت سے کرتے ہیں کہ میرے پاس بہت زیادہ طاقتور کوئی چیز تسخیر ہو جائے تو وہ بھی ہو سکتی ہے۔ اگر آپ نے انسانی مخلوق کے لیے اس کو تسخیر کرنا ہے، یعنی کہ تسخیر خلائق کے لیے یہ عمل کرنا ہے، تو اس کا طریقہ کار بھی میں آپ کو تھوڑا یہ بتا دوں کہ اس میں آپ ذہن میں یہی رکھیں گے کہ انسان کی تسخیر کرنی ہے، میں نے تسخیر خلائق کے لیے عمل کر رہا ہوں۔ اگر جانوروں کے لیے کرنا ہے تو بہتر یہی ہے کہ اپنے سامنے جانوروں کی تصویریں رکھ لیں، 2-4 جانوروں کی، بلی، کتا، اس طرح کے، تو پھر آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اس سے یہ ہو جائے گا کہ عمل کا جو پورا دھیان ہے وہ انہی جانوروں کی طرف چلا جائے گا، آپ کو عمل میں آسانی ہو جائے گی اور کامیابی آسانی سے ہو جائے گی۔ اس عمل میں جو پرہیز ہے وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا، ہر چیز بڑی واضح طور پر میں نے آپ کو کلیئر کر دی۔ پھر بھی اگر آپ کو کوئی بات، کوئی چیز، کوئی سوال، کچھ بھی سمجھ نہ آئے تو مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، میرے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں، مجھ سے پوچھ کر پھر عمل کیجیے گا، تاکہ آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی عمل میں نہ آئے۔ اگر آپ کی کوئی سوال ہے، اگر آپ کوئی بات کرنا چاہتے ہیں، یا آپ کے پاس کوئی عمل ہے جو آپ نے کیا یا آپ کے بزرگوں میں سے کسی نے کیا، تو آپ وہ مجھے دے سکتے ہیں، میں اس عمل کو بھی یوٹیوب کے اوپر شائع کروں گا اور آپ کے نام سے کروں گا۔ اگر آپ اپنی آواز میں وہ عمل دینا چاہیں تو وہ بھی آپ دے سکتے ہیں، میں انشاءاللہ آپ کی آواز کے ساتھ اس عمل کو شائع کروں گا اور آپ کے نام سے اس عمل کو شائع کروں گا۔ کوئی بھی چیز ہے اس میں کامیابی تبھی ہوتی ہے جب آپ اسے مستقل مزاجی کے ساتھ کرتے ہیں۔ جب تک مستقل مزاجی آپ کے ساتھ نہیں ہوگی تب تک آپ عمل میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ مستقل مزاجی تبھی آئے گی جب آپ گیس والی چیزیں کم کھائیں گے، آپ تنگ نہ ہوں گے، پیٹ کے درد، معدے سے، کسی اور بھی بیماری سے تنگ نہ ہوں، تب آپ کو ہر عمل کامیاب ہو سکتا ہے آپ کا۔ اگر آپ کو کوئی بات نہ سمجھ آئے تو مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، دیے گئے نمبرات پر رابطہ کر کے رہنمائی لے سکتے ہیں، انشاءاللہ پوری رہنمائی کی جائے گی۔ باقی اس ویڈیو میں اتنا ہی، اب ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے عمل کے ساتھ۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔